13 सने नबवी में हज के मौके पर मदीने से तकरीबन 72 लोग आए और नबी पाक के पास उस जगह पर फिर उन्होंने इस्लाम कबूल किया। अब नबी पाक के चचा हजरत अब्बास भी मौजूद थे, जो उस वक्त तक तो मुसलमान नहीं हुए थे, मगर उन्होंने कहा कि देखो मदीने वालों, तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत तो कर रहे हो, ये अपने खानदान बनी हाशिम में बड़े मोहतरम हैं, बड़े बाइज्जत हैं। हम लोग दुश्मनों के मुकाबले में इनकी बिल्कुल सीना सफर होकर हिफाजत करते रहे हैं। अब कहीं ऐसा ना हो कि तुम इन्हें अपने साथ ले जाओ और जब दुश्मन हमला करे तो तुम पीछे हो जाओ। उन लोगों ने बड़े आज़म और बड़े, जिसको कहें कि हौसले के साथ कहा कि हम भी तलवारों के साए में बड़े हुए हैं, जान जाती है तो चली जाए, नबी पाक पर आंच ना आने देंगे। और अब मदीने में नबी पाक के इस्तकबाल की गोया तैयारियां शुरू हो गईं। प्यारे आका ने मुसलमानों को हुक्म दिया कि अब मदीने हिजरत की जाए। कुछ कुछ करके सहाबा मदीने शरीफ जाने लगे। कई सहाबा चले गए, मगर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हजरत मौला अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम को रोक लिया। ये दो शमे रिसालत के परवाने अभी मक्के में मौजूद थे। अब नाज़रीन, एक जबरदस्त साजिश तैयार की गई। जब कुफार ने देखा कि मुसलमान तो जुग दर जुग मदीने जा रहे हैं और वहां जाकर उनको सुकून से रहना मिल रहा है, और ऐसा ना हो वहां जाकर वो इतने मजबूत हो जाएं कि फिर मक्के पर आकर कंट्रोल हासिल कर लें, तो अबू जहल और उसके साथियों ने मिलकर एक कॉन्फ्रेंस बुलाई और इसका क्या हल होना चाहिए इस पर बात की गई। किसी ने राय दी कि इनको शहर बदर कर दिया जाए, किसी ने कहा इन्हें कैद कर दिया जाए। अलग अलग मशवरे आने लगे और अब अबू जहल ने वहां एक मशवरा दिया कि ऐसा करते हैं कि तमाम कबीले का एक एक फर्द जो है वो मिलकर माद अल्लाह जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला कर दे, माद अल्लाह उन्हें कत्ल कर दिया जाए। बनु हाशिम किस किस से बदला लेंगे, सारे कबीलों से वो लड़ाई नहीं लड़ सकेंगे और यही इस मसले का हल है। सब लोगों ने कहा कि ये मशवरा बिल्कुल ठीक है। शैतान ने भी इस मशवरे की तायीद की और ये प्लान फाइनल हो गया। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत का हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथ हिजरत करने के लिए अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को रोक के रखा था। जिस रात हिजरत करना तय पाया गया, उसी दोपहर को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक़ के मकान गए और उनसे कहा कि आज की रात हमें हिजरत करने के लिए निकलना है। इधर मुशरिकीन मक्का प्लान ये कर गए कि आज की रात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सुबह की सलाह के लिए अपने घर के बाहर निकलेंगे, तलवारों से लेकर उनके जिस्म के टुकड़े कर दिए जाए। इस प्लान के साथ चंद नौजवानों को मुकर्रर कर दिया गया और ऐसी साजिश मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ रची गई कि चौखट के बाहर चंद नौजवानों को बिठा दिया गया। इधर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दिन में इत्तला दे दी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज आपके बिस्तर पर आप नहीं हजरत अली को सुलाना। लिहाजा जब जिब्रील अलैहिस्सलाम ने इत्तला दे दी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस रात अपने बिस्तर पर अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु को सुला दिया। और वो मुशरिकीन मक्का के नौजवान जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए तलवारें हाथ में लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बाहर बैठे थे, अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने उनके आंखों के आगे पर्दा डाल दिया है और उनके आंखों के सामने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकलते, मजाल ना हो सकी कोई अपनी तलवार उठाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चला दे। नाज़रीन, ये अल्लाह अज़्ज़ा वजल की मदद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने से निकले, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के घर पहुंचे, घर को दस्तक दी। दस्तक जैसे दी, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने दरवाजे को खोला। जैसे दरवाजा खोला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। सामान तैयार था, पानी का मशक़ा तैयार था, खाने के लिए रोटी तैयार थी। अबू बकर सिद्दीक़ के घर की खिड़की खोली गई, खिड़की से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु हिजरत के मुबारक सफर के लिए निकलते हैं। नाज़रीन, सोच कर देखिए जान का कितना खतरा इनको था कि घर के दरवाजे से नहीं, घर की खिड़की का रास्ता अपनाना पड़ा। एक ऊंटनी तैयार कर रखी गई थी, वहां से बैठकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु गारे सौर की तरफ चले, जो मक्के से मदीना जाने वाले रास्ते पर कुछ ही मील पर मिल जाता है। गारे सौर जो ऊंचाई पर था, वहां पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक़ 3 रातों रहने का प्रोग्राम किए। एक टुकड़ी से कहा गया कि तुम मदीने के रास्ते पर निकल जाओ, कि दौड़ लगाओ तेजी से अपने ऊंटों को, पता चल जाए कि अगर रास्ते में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक़ अगर उस हाईवे रोड पर मिल जाए जो हाईवे रोड मदीने की तरफ जाती है, तो रास्ते में कत्ल कर देना। कत्ल करके लाओगे उनके जिस्म को 100 सुर्खों देंगे। एक टुकड़ी मदीने के हाईवे रोड पर निकल गई, एक टुकड़ी घरों की तलाशी लेने लगी, एक टुकड़ी बाजारों में निकल गई और एक टुकड़ी मुशरिकीन मक्का की गारों की तलाशी लेने लगी। यहां तक कि एक टुकड़ी गारों की तलाशी लेते हुए उसी गारे सौर की ऊपर चढ़ गई, जिस गारे सौर के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक़ थे। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को कदमों की आहट महसूस हुई कि गारे सौर के ऊपर कोई है। अबू बकर सिद्दीक़ ने अपनी आंख बाहर निकाल कर देखा तो देखते हैं कि उन्हें दुश्मन के पैर नजर आ रहे थे। वो अपने चेहरे को अंदर लेते हैं गार के और कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुश्मन हमारे सर के ऊपर आ चुका है, उनकी हाथों में तलवारें हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर वो अपनी निगाहें अपने जूतों की तरफ भी डालेंगे तो जब जूतों को देखेंगे तब हमें भी देख लेंगे, हम गार के नीचे
पीछे हैं, हमें टोटल घेर लिया गया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अबू बकर घबराओ नहीं, ए अबू बकर घबराओ नहीं, तुम्हारा क्या ख्याल है उन दो लोगों के बारे में जिसका तीसरा मददगार अल्लाह है। ला तहज़न इन्नल्लाह माना, घबरा नहीं अबू बकर, गमज़दा मत हो, बेशक अल्लाह हमारी मदद करने वाला है। यही हुआ जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बाहर हुआ था कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनकी आंखों पर पर्दा डाल दिया और कई देर वहां रहने के बाद वो वहां से निकल पड़े। और जब वो वहां से चले गए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दिन तक वहां रहे। नबी पाक जब आगे जाते हैं तो सराका बिन मालिक आते हैं, उनके पास भी एक लश्कर है, नबी पाक को गिरफ्तार करने का इरादा है, मगर जब बुरे इरादे से आगे आते हैं, अब सराका बिन मालिक की जो घोड़ा है वो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये मौजज़ा उन्होंने देखा कि वो घोड़ा घुटने तक जमीन में धंस गया। सराका ने बड़ी रिक्वेस्ट की, माफी मांगी, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन्हें माफ फरमा दिया, जमीन ने उस घोड़े को छोड़ दिया। इसके बाद आगे जाते हैं तो बुरीदा असलमी आते हैं, नबी पाक को गोया गिरफ्तार करने आते हैं, मगर दीदार मुस्तफा करते हैं तो प्यारे आका पर ईमान ले आते हैं। वो शख्स जो पहले ये कहता था मैं देखता हूँ आप मदीने कैसे जाएंगे, और अब अर्ज करते हैं हुजूर अब मैं देखता हूँ आपको मदीने जाने से कौन रोक सकता है। कदम कदम पर इश्क की दास्तान है। और मदीने के लोग रोजाना सुबह आकर मदीने के दरवाजे पर खड़े होकर इंतजार करते कि शायद आज आफताब नबुव्वत हम पर तुलू हो जाए। हजरत मौला अली भी अब मदीने वालों को अमानतें देकर तीसरे दिन आप भी मक्के से चल पड़े। सुभान अल्लाह, अहले मदीना ने जो शानदार इस्तकबाल किया, क्या खूबसूरत वो कलिमात थे जो बनु नज्जार की बच्चियों ने गाए थे। तलअल बद्रु अलैना मिन सनियातिल वदाई वजब अश्शुक्रु अलैना मा दआ लिल्लाहि दाई। इसका तर्जुमा क्या है? हम पर चांद तुलू हो गया वदा की घाटियों से, हम पर खुदा का शुक्र वाजिब है जब तक अल्लाह से दुआ मांगने वाले दुआ मांगते रहें। अब नबी पाक से सवाल किया गया, हुजूर आप कहाँ ठहरेंगे? तो आपने फरमाया कि जहाँ मेरी ऊँटनी रुकेगी वही मेरा मस्कन होगा। और हजरत अबू अय्यूब अंसारी को नबी पाक का मेजबान बनने का शरफ मिला, मेरे आका ने वहाँ कयाम किया और सुभान अल्लाह अब मदीना मदीना बन गया था। क्या खूबसूरत बात। अमीर अहले सुन्नत लिखते हैं ना, करके हिजरत यहाँ आ गए मुस्तफा, रोशनी आज घर घर मदीने में है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना हिजरत करने के बाद 3 बड़े चैलेंजेस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने थे, जिस पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही हिकमत के साथ तीनों का सामना किया। जिसमें यहूद एक चैलेंज था, दूसरे मदीने के मुशरिकीन एक चैलेंज थे, और तीसरा मुसलमानों की 2 जमात मुहाजिरों अंसार जिनके दिल में ईमान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से बढ़ता चला जाता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक अंसारी सहाबी से, यानी जो मदीने में रहने वाले थे, उनको मक्के से आए हुए एक एक सहाबी से जोड़ दिया, यानी एक अंसारी को एक मुहाजिर की जिम्मेदारी दे दी गई। जिम्मेदारी ये थी कि तुम्हें जब तक ये अपने कदमों पर खड़े ना हो जाएंगे तब तक तुम इनके लिए खाने का इंतजाम करना, इनकी जरूरियात को पूरा करना, इनको सोने के लिए घर देना, और इनके जो कोई भी बेसिक नीड्स है वो बेसिक नीड्स को पूरा करना अल्लाह अज़्ज़ व जल की रज़ा के लिए। आज अगर कोई आपकी मस्जिद में जूती समेत आ जाए ना अंदर कलीन वाले एरिया में, और जूती साफ सुथरी भी हो, आप उसको डांटना शुरू कर देंगे, बेवकूफ आदमी है, उजड़ है, जाहिल है, कहाँ पे आ गए। और वो बद्दू आया है और कदाए हाजत कहाँ पे कर रहा है? मस्जिद के अंदर। साहबा मारने के लिए दौड़े हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, इसको अपनी हाजत पूरी कर लेने। उसने हाजत पूरी की तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको अपने करीब किया और आके समझाया कि ये मस्जिद अल्लाह के घर हैं, यहाँ पे ये काम नहीं किया जाता। और बाद रवायात इस बात के ऊपर दलालत करती हैं कि वो बद्दू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इखलाक से इतना मुतासर हुआ कि उसी वक्त इस्लाम कबूल कर लिया। चूंकि मुसलमान मदीने शरीफ चले गए थे और कुफार को कब ये गवारा था कि मुसलमान सुकून की जिंदगी वहां गुजारें, उनके अंदर एक इंतकाम की आग जल रही थी, मुसलमानों पर हमला कर दें और उनको सफाए हस्ती से मिटा दें, दुनिया में इस्लाम का नाम लेने वाला कोई ना बचे। और बड़े जज्बे के साथ ये लोग मक्का पाक से रवाना हुए। अब नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब सहाबा इकराम को मदीने शरीफ से बाहर लेकर निकले तो अंसार सहाबा की तरफ नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तवज्जो फरमाई। हजरत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी पाक का चेहरा अनवर देखकर बोल उठे, या रसूल अल्लाह, क्या आपका इशारा हमारी तरफ है? खुदा की कसम हम वो जानिसार हैं कि आपका हुक्म हो तो हम समुद्र में कूद पड़े। और एक अंसार के मुअज़्ज़ज़ सरदार हजरत मिक़दाद बिन अस्वद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जोश में आकर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हम हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम की तरह आपसे ये न कहेंगे कि आप और आपका खुदा जाकर लड़ें। अंसार के इन दोनों सरदारों की तकरीरों को सुनकर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का चेहरा खुशी से चमक उठा कि मुसलमानों की तादाद 313, उनके पास सिर्फ 2 घोड़े थे, 70 ऊंट थे, शिकस्ता कमाने, टूटे हुए नेज़े और पुरानी तलवारें थीं। उन्हें सामाने जंग पर नहीं, अल्लाह और उसके रसूल पर भरोसा था। अब जो सामने लश्कर था, कुफ्फार के पास 100 घोड़े थे,
उन पर 100 जिर्रा पोश जंगजू सवार थे, 700 आला नस्ल के ऊंट, खाने पीने के जखायर के अंबार, इतना खाना था कि रोजाना उस लश्कर के लिए 9-9, 10-10 ऊंट ज़िबा किए जाते। वहां सीनों में कीना था, शकावत थी, अदावत थी, यहां ज़ौक़े शहादत और ईमान की हलावत थी। मुजाहिद जिनको वादे याद थे आयात कुरआन के, खड़े थे सुबह से डटकर मुकाबिल फौज शैतां के। जो गैरतमंद राह हक में थे मसरूफ जाबाजी, अब तक नाम उनका हो गया अल्लाह के गाजी। उतबा बिन रबिया, अबू जहल बिन हशाम, उमैया बिन खल्फ, सुहेल बिन अमर, अमर बिन अब्द, अब्बास बिन अब्दुल मुतल्लिब वगैरह सब इस लश्कर में मौजूद हैं। ये जब फहरिस्त नबी पाक ने सुनी तो क्या तारीखी ऐलान फरमाया। नबी पाक ने फरमाया, ए मुसलमानों सुन लो, मक्के ने अपने जिगर के टुकड़ों को तुम्हारी तरफ डाल दिया। लड़ाई मुसलमानों ने जीती कैसे? आदाद भी कम थे, असलहा भी कम था। अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान से फरिश्तों की मदद भेजी। पहले 3000 फरिश्ते और फिर 5000 फरिश्ते नाजिल हुए। उतबा, शैबा, अबू जहल वगैरह कुफार के जो सरदार थे, जब उनकी हलाकत होने लगी, वो दुनिया से जाने लगे, तो कुफारे मक्का की कमर टूट गई। अब वो बेसरो सामानी में, जिसको आप कहते हैं ना, हवास बाख्ता होकर दौड़ना शुरू हुए। 70 मारे गए, 70 गिरफ्तार हुए। मुसलमानों की तरफ से भी तकरीबन 14 शहादतें हुई। अब इन बड़े बड़े जो जर्नैल थे उनको इस एक घड़े में डाल दिया गया और घसीट कर घड़े में डालकर उस घड़े पर मट्टी डाल दी गई। मदीने में वो लोग 70 कत्ल कर दिए जाने के बाद कई लोग ऐसे थे मुशरिकीन मक्का के जो कैद कर लिए गए थे, जिनको स्लेव बना लिया गया था, कैप्चर कर लिया गया था। खाने का वक्त होता, यही मुसलमान जितने गुलाम मस्जिद नबी में बंधे हुए सबको लाकर रोटी देते। उनके घर में रोटी ना होती तो खुद खजूर खा लेते, लेकिन गुलामों को, जो कैप्चर्ड लोग हैं, उनको रोटी खिलाते। जो आज मीडिया दुनिया के सामने नहीं रखती कि इस्लाम के मानने वाले उनके ऊपर हमला करने वाले लोगों पर, या आज की टर्मिनोलॉजी में अगर कहूं तो उस वक्त के जो टेररिस्ट थे, जो टेररिज्म मचाने के लिए मुसलमानों के घरों में आए थे, उन टेररिस्ट के साथ ये बर्ताव मुसलमानों ने किया। 3 हिजरी में जंगे बदर के कुछ ही महीने बाद अब मुशरिकीन मक्का अपनी खोई हुई इज्जत को जो दुनिया में खो चुके थे, दोबारा जो सो वापस लाने के लिए 3000 सिपाहियों का लश्कर तैयार कर लिया। अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब एक चिट्ठी लिखते हैं, बड़ी ही तफसीली चिट्ठी लिखकर एक आदमी को, जो मैसेंजर होता है यानी पैगाम पहुंचाने वाला, उसे कहते हैं तेरी जिंदगी का बहुत अहम सफर है, जितनी जल्दी हो सके 500 किलोमीटर का सफर तय करके मदीना पहुंचना और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम दे देना। वो आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम पहुंचा देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथ वाले सहाबी से कहते हैं पैगाम पढ़कर मुझे सुनाओ। वो साथी पैगाम पढ़कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाते हैं। अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब ने वाज़ेह कह दिया कि 3000 का लश्कर निकल चुका है, ये बड़ा लश्कर है जिसका सामना तुम्हें करना है, इसके सामने की तैयारी शुरू कर देना। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, बस मेरे लिए मेरा अल्लाह काफी है कि मुशरिकीन मक्का का लश्कर जो तलवारों के साथ, घोड़ों के साथ, ज़िरा के साथ, ऊंटों के साथ है, वो मदीने की सरजमीन पर फला मुकाम पर आ पहुंचा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आवाज देते हैं कि जो कोई मुझसे इताअत में जुड़ा है वो मैदान अहद की तरफ कूच करने का आगाज कर दे। 50 के ग्रुप को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहद की वादी पर, पहाड़ पर खड़ा दिया और कह दिया तुम्हारा काम यह है हमारी पीठ के पीछे से हमला ना होने पाए। दुश्मन हमारे सामने से लड़ता रहेगा, ये हम देखते रहेंगे, लेकिन अगर दुश्मन इस वादी से निकलकर पीछे से अगर आए पहाड़ों में छुपकर, तुम्हारा काम होगा उन्हें पीछे ढकल देना, इसलिए कि अगर वो इस पहाड़ से नीचे उतर गए मुसलमान ये जंग हार सकते हैं। अब जंग का आगाज होने को था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुक्म के इंतजार में थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म देते, फौज शेरों की तरह 1000 का लश्कर 3000 कुफ्फार की जमात पर कूद पड़ता है। मुसलमान आगे बढ़ते चले गए, फौज आगे बढ़ती चली जाती, फौज मार काट करते चली जाती। 3000 का लश्कर चोटियों की ढेर की तरह बहता चला गया, हत्ता कि मुसलमान चंद ही घंटों में ये जंग पर गालिब अपना चुके। मुसलमान जंग जीतने के करीब थे। उन 50 तीरंदाजों में से कुछ लोग पहाड़ के नीचे अपना लोकेशन छोड़कर उतर गए। हजरत अब्दुल्लाह जो उनके अमीर थे पुकार कर कहा, तुम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत को भूल रहे हो। उन्होंने कहा, अब क्या वजह का रुकना है, अब तो हम जंग जीत चुके हैं, हम भी माले गनीमत को अपने कब्जे में लेंगे। जैसे ये लोग नीचे उतरे, खालिद बिन वलीद की नजर उन पर थी। खालिद बिन वलीद ने अपने कई 100 सिपाहियों को लेकर फिर से दोबारा उस पहाड़ पर हमला किया। अब उस वक्त वहां पर 8 या 9 आदमी बचे थे जो खालिद बिन वलीद के लोगों का सामना कर रहे थे। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने देखा कि लोग बहुत कम है, पहाड़ पर चढ़ाई की, उन तमाम का खात्मा किया, मुसलमानों की पीठ के पीछे से हमला कर दिया। पूरा अहद का मैदान मुसलमानों की खून बहने की जगह बन गया। 70 के करीब मुसलमान शहीद होकर बढ़ गए। साहबा कह उठे कि जिस वक्त
काफिरों की तलवारें शिद्दत से रसूलुल्लाह की तरफ बाड़ी होती थी और तीर बाड़े होते थे। रसूलुल्लाह उतनी तेजी से तलवार चलाते थे कि हम कई मरतबा रसूलुल्लाह की तलवार की पनाह में आ जाते थे, कोट में आ जाते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढाल बना लिया करते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने जरी थे कि एक मरतबा मदीना में शबखून की इत्तला मिली कि शबखून पड़ गया है। लोगों ने जीनों को कसा, मदीना की सरहदों की तरफ रवाना हुए। क्या देखा, आगे से आमिना के लाल आ रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोया उनको कह रहे थे कि आराम से सो जाओ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे दुश्मनों को अकेला भगा आया है। बताइए कौन सा सिपह सलार ऐसा है कि जब जंग में जाते सबसे आगे होते, जब जंग से वापस आते सबसे पीछे होते। आगे इसलिए होते कि कोई हमला होगा मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामना करूंगा, और पीछे इसलिए होते अगर कोई दुश्मन पीछे से हमला करे तो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिफा करूंगा। जंग ओहद के बाद जो छोटी मुसीबतें मुसलमान पर टूट पड़ी थी, मदीने के अंदर के दुश्मन, मदीने के बाहर के दुश्मन, अरब के दीगर और दुश्मन, इनका सामना कर कर अमन अमान की जिंदगी की प्लानिंग कर ही रहे थे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के से आपके चाचा अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु अन्हु ने पैगाम भेज दिया, इत्तला दे दी कि एक बहुत बड़ा लश्कर लेकर मुशरिकीन मक्का, जिन्हें बनु गतफान और बनु नजीर और दीगर अरब के कबीले शामिल है, मदीने की तरफ कूच करने का प्लान कर रहे हैं। इधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े जितने सहाबा कराम थे उन तमाम से एक हाई लेवल मीटिंग अरेंज की। उस मीटिंग में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्मन की पेश खदमी के बारे में सहाबा कराम को रसूल इत्तला दी। सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फारस में जब हम इस तरह के लश्कर का सामना करते थे तो हम खंदक खोद दिया करते थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मशवरे को पसंद किया। दो पहाड़ों के दरमियान मदीना था, वो दो पहाड़ों के दरमियान खंदक खोदने का हुक्म दिया गया। इस मशवरे के आने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये 10,000 की फौज से सामना करने के लिए ये हुक्म जारी कर दिया। मुसलमानों की फौज के इस सलाहियत को देखकर मुशरिकीन मक्का, बनु गतफान, बनु नजीर, बड़े बड़े सिपह सालार ढेर हो गए। ये कैसा फौजी मामला है कि इस खंदक को किस तरह पार किया जाए कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने दुश्मन को सिर्फ खंदक के जरिए रोक दिया। जब भी कोई दुश्मन का आदमी या कोई दुश्मन के तरफ से आए हुए कुछ लोग खंदक को पार करने की कोशिश करते, मुसलमानों की तरफ से तीरों को बरसा जाता। मदीने में जो मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन यहूद बनु कुरैज़ा है, जो मुसलमानों से फ्रेंडशिप एग्रीमेंट में है, कुरैश के कुछ लोग, बनु नजीर के कुछ लोग पहाड़ी वाले इलाकों से निकलकर बनु कुरैज़ा के सरदार के पास पहुंचे और उनसे यह कहा कि तुम्हारा जो दुश्मन है वही हमारा दुश्मन है। अगर तुम थोड़ा सा हमारा साथ दो और मुसलमानों को मदीने में अंदर होते हुए उन पर हमला कर दो तो मुसलमानों का जो सो रुख तुम्हारी तरफ होगा और खंदक से वो गाफिल होंगे। जैसे वो खंदक से गाफिल होंगे, हम खंदक बंद करके सीधा मदीने में 10,000 की फौज लेकर आ जाएंगे। उधर से 10,000 रहेंगे, इधर से तुम हजारों हो जाएंगे। लिहाजा मुसलमान दोनों तरफ से पीछे चले जाएंगे। वज़ुलज़िलू ज़िलज़ालन शदीदा, यही वो मौका था जब दुश्मन पीछे से चढ़ाया, जब दुश्मन सामने से चढ़ाया, कि यही वो मौका था जब मुसलमानों की जमात जबरदस्त तरीके से आजमाइश में हिला दी गई। वो परेशान हो गए। गोया अल्लाह अज़्ज़ व जल कहते हैं कि उनके कलेजे ऐसे धड़कने लगे, गोया कलेजे मुंह को आने लगे, आंखें खुल गई कि क्या मामला हो चुका। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हुए इस मामले को देखकर, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परेशानी में मायूसी नहीं थी। जहां मुशरिकीन मक्का थे, ऐसी जबरदस्त आंधी कि मुशरिकीन मक्का के टेंट उखड़ गए, जानवर इधर उधर हो गए, जो खाने की हांडियां थी वो किधर किधर जाकर जमीन पर फैल गई। हत्ता के जंग के लिए जो माहौल होना चाहिए, जंग के लिए जो मिजाज होना चाहिए, सारा मिजाज तब्दील हो चुका। ऐसी जबरदस्त सर्द हवाएं कि दुश्मन ने अपने हथियार डाल दिए और देखते ही देखते जब रात गुजरी, ये आंधी का खात्मा हुआ। दूसरे दिन मुशरिकीन मक्का को देखने वालों ने देखा 10,000 का लश्कर जो इस्लाम को निस्तो नाबूद करने के इरादे से आता, जलील व खार होकर मदीने की जमीन की धूल चाटकर अपने जिल्लत का जो सो मंजर देखकर पलटा अपने घरों की तरफ। मुसलमान अल्लाह अज़्ज़ व जल का शुक्र अदा करते हुए 10,000 का इतना बड़ा लश्कर जो अपने इरादों में मुनज़्ज़म होकर मदीने की तरफ पलटा था, उसके बावजूद भी मुसलमानों का बाल तक बाका न कर सके। 18 साल के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब अरब के सारे लोग मुसलमानों के खिलाफ मुत्तहिद हो चुके थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब कहा, अब तक वो हम पर चढ़ाई करते थे, अब वक्त आ चुका है, अब हम उनकी तरफ चढ़ाई करने वाले हैं। जब वो वापस चले गए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िरा उतारने लगे तो सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम आ गए इंसानी शक्ल में। उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, मुझे तो फरिश्तों ने अपनी ज़िरा नहीं उतारी है, आपने क्यों अपनी ज़िरा उतार दी है? बनु कुरैज़ा से बदअहदी का बदला लेना है, क्योंकि वो तो मुसलमानों को मरवाने लगे थे। आपने सैयदना अली को और कुछ और असहाब को लश्कर देकर रवाना किया और हुक्म फरमाया कि असर की नमाज नहीं पढ़नी मगर बनु कुरैज़ा में जाकर।
کے صاحب کے 2 گروہ ہو گئے. عصر کی نماز قضا ہو رہی تھی, کچھ لوگوں نے راستے میں پڑھ لی, کچھ لوگوں نے وہاں جا کے مغرب کے وقت میں اثر پڑھی کہ نبی علیہ السلام کا حکم تھا. بیسیکلی تو آپ یہ کہنا چاہ رہے تھے جلدی وہاں پہنچو, لیکن بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی کو کوئی اس پہ قدغن نہیں لگائی. جنہوں نے ظاہری حدیث کے اوپر الفاظ پہ عمل کیا ان کو بھی مطلب ان پہ بھی کوئی گرفت نہیں کی, اور جنہوں نے اس کی تھیم کو فالو کیا کہ راستے میں نماز پڑھ لی اور قضا نہیں ہونے دی, ان کو بھی کچھ نہیں کہا. سعد ابن معاذ جو تھے ان کو اس دوران گھٹنے میں تیر لگا ہوا تھا, بل وہ اسی حالت میں, اور اسی میں انہوں نے دعا کی تھی کہ اے اللہ اگر آج کے بعد مشرکین عرب مسلمانوں پر چڑھائی نہیں کریں گے تو اے اللہ اسی زخم کو میرے لیے کھول دے اور شہادت کا باعث بنا دے. بہرحال مطلب وہ ہزاروں یہودی ایک دن کے اندر قتل کیے گئے, ان کو بعد عہدی کی سزا ملی. آج بھی جو غدار ہیں ان کی سزا ساری حکومتوں کے اندر قتل ہی ہوتی ہے, اور انہوں نے تو اس بڑے لیول کی غداری کی ہے کہ مطلب مسلمان سارے کے سارے مارے جاتے ہیں. اگر یہاں سے اللہ تعالیٰ بر وقت اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غیبی خبر نہ دیتا, وہی کی تائید نہ حاصل ہوتی, تو ظاہر الٹیمیٹلی یہ سزا ہونی تھی اور ان کی اپنی شریعت کے مطابق سزا دی گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایک عورت نے پردے کی اوٹ سے بیعت کے لیے, اس نے سمجھا کہ مرد بھی بیعت کرتے ہیں, شاید عورتیں بھی کرتی ہوں گی, پردے کی اوٹ سے اپنے ہاتھ کو بڑھایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں کے اوپر اپنے ہاتھ کو رکھ لیا اور کہا میں غیر محرم عورت کو مصافحہ نہیں کیا کرتا, اور میں غیر محرم عورت کے ہاتھوں کو چھونا تو دور کی بات ہے, اس کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا. وہ یہودی گنڈے اپنی ہی یہودی لڑکی کی عزت کے در پہ ہو گئے. اب اس کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ میری عزت کو اس مدینہ میں رکھتے ہوئے صرف ایک کائنات میں شخص ہے جو بچا سکتا ہے, اور وہ وہی ہے جو مدینہ کی ہر بیٹی کو فاطمہ کی نگاہ سے دیکھتا ہے. کہا محمد, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں آپ کے در عالیہ کے سامنے لوٹی جا رہی ہوں, گنڈے میری عزت کے در پہ ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کو کبھی یا ایھا المزمل کہا گیا, جن کو کبھی یا ایھا المدثر کہا گیا, اب اپنی چادر لیتے ہوئے آئے اور اس یہودی عورت کے سر پہ ڈال دی اور کہنے لگے اے مدینہ میں رہنے والی میرے ساتھ یہودی عورت, تو کسی یہودی کی بیٹی نہیں بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہے. اسی سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب دکھایا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ عمرہ کے لیے جا رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کا جب ارادہ کیے تب مشرکین مکہ نے اپنے بچی کچی پولیٹیکل عزت اور اکنامیکل پاور کو بچانے کے لیے مسلمانوں سے یہ کہا کہ اس سال چلے جائیں اور آئندہ سال آ کر عمرہ کرنا. اسی موقع پر مشرکین مکہ نے اپنی تلواریں مسلمانوں کے سامنے ڈال دی اور مسلمانوں سے اپنی ہار کو تسلیم کر لیا اور یہ کہا کہ 10 سال تک اب ہم مسلمانوں سے جنگ نہیں لڑیں گے. اب یہ جو معاہدہ ہوا, اس کے بعد مسلمانوں کے لیے عرب کے خطے میں دعوتی کام کرنے کے لیے عمدہ راہیں ہموار ہو گئی. اب دنیا کی کوئی طاقت مسلمانوں کو دین اسلام کی تبلیغ کرنے سے ہرگز بھی رکاوٹ نہیں بن سکتی تھی. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یہ عظیم موقع تھا کہ دین اسلام کی دعوت کو دنیا کے مختلف علاقوں میں پہنچا دیا جائے, حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے دعوتی سرگرمیوں کو نیشنل لیول سے ہٹا کر انٹرنیشنل پر پہنچانا شروع کیا. دنیا کے مختلف علاقوں میں جو بڑے بڑے بادشاہ تھے, یا ان بادشاہوں کے انڈر یا ان بادشاہوں کے ساتھ جو ان کے حاکم, جو ان کے گورنر مختلف مقامات پر کام کیا کرتے تھے, سب تک صحابہ کرام کی دعوتی ٹیم کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کی تبلیغ کا پیغام عام کرنا شروع کیا. اس زمانے کا ایک بڑا بادشاہ نجاشی نے دین اسلام کو قبول کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور خط پرشین ڈائنسٹی کے بادشاہ, جس کو آج کے تاریخ نگار پرشین ڈائنسٹی کہتے ہیں, اس کو دیا گیا. تیسرا اہم خط اس وقت کے جو بڑا بادشاہ تھا جسے روم کہا جاتا ہے, یعنی اس زمانے کا سپر پاور تاریخ نگار جسے کہتے ہیں, آج کی زبان میں جس کے امپائر کو رومن امپائر کہا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوتی پیغام اس کے پاس پہنچا, اسلام کی دعوت دنیا کے اندر پھیلنا شروع ہو گئی. آپ کو پتا مال غنیمت آیا کرتا تھا یا بیت المال میں مال آیا کرتا تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نگران ہیں. مسجد النبی کے اندر غلے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں, غریب آتے جا رہے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیتے چلے جا رہے ہیں. آج امہات المومنین کو بھی پتا ہے کہ بہت سا غلہ, بہت سا مال مسجد النبی کے صحن میں موجود ہے. آج ان کے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ آج تو مدینہ کے گھر گھر میں چولہا جلے گا, آج ہمارے گھر میں بھی کھانا پک جائے گا, آج ہمارے گھر میں بھی چولہا جل جائے گا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت کا اندازہ کیجئے, آپ کے صحابہ آتے گئے, آپ کے ساتھی آتے گئے, آپ دیتے چلے گئے. آخر میں, بالکل آخر میں ایک ہار چھوٹا سا آپ کے پاس بچ گیا, اور آپ کا یہ ارادہ تھا کہ یہ ہار آپ اپنے گھر والوں کے لیے لے جائیں گے اور گھر میں بھی کھانے پینے کا بندوبست ہو جائے گا. لیکن ایک مانگنے والا آیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ہار بھی اس کو دے دیا, اور چادر کو جھاڑتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے اور چادر کو اپنے کاندھے مبارک پہ رکھ کے گھر میں داخل ہوئے. امہات المومنین نے پوچھا, اے اللہ کے رسول, آج تو مدینہ کے ہر گھر میں چولہا جل رہا ہے, کیا آج بھی ہم فاقے سے سوئیں گے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, تمہارے بیٹے بھوکے تھے, وہ آئے اور مجھے یہ حیا آئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں تو کھانا پکے اور تمہارے بیٹے بھوکے سو جائیں.
ہوا یوں ہی کہ جب ابو سفیان کو جب اس بات کی خبر ملی کہ بنو بکر کے لوگوں نے بنو خدا پہ جو حملہ کیا تو صلح حدیبیہ کا ہمارا ایگریمنٹ ٹوٹ چکا ہے، تو ابو سفیان اس فکر میں، اس بے چینی میں کہ اب مسلمانوں سے ہم جنگ کی طاقت نہیں رکھتے، وہ نکلا اپنے کچھ لوگوں کے ساتھ مدینہ کا سفر کیا۔ مدینہ پہنچتا ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ بنو بکر نے دھوکہ دے دیا، طرح طرح کی باتیں کرتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ آپ بس مکے پہ حملہ مت کیجئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اس بات کا کچھ جواب نہیں دیا۔ وہاں سے نکلتا ہے، ابو بکر صدیق کے پاس پہنچتا ہے، وہ ان سے کہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کہیے کہ مکے پہ حملہ نہ کرے، ہم سے غلطی ہو چکی ہے، ہم نے ایگریمنٹ توڑ دیا ہے، اب آپ کو اختیار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 8 ہجری میں مکہ کی طرف کوچ کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ جب مکہ کی طرف کوچ کرنے کا اعلان کیا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 10,000 کی فوج پہلی مرتبہ تیار ہو چکی ہے۔ وہ مہاجروں کے سینے میں وہ قربانیاں، ان کے گھر کا چھوڑنا، وہ ہجرتیں یاد آ گئی جب ان کو مار کر ان کے گھروں سے باہر کیا گیا تھا۔ 8 سال کے بعد وہ مسلمان مہاجرین اپنے گھروں کی طرف دوبارہ اللہ عز و جل کی مدد سے پلٹتے ہیں کہ آج وہ دن مسلمانوں کی تقدیر میں لکھا گیا کہ ان لوگوں نے مکے کو فتح کرنے کا ارادہ کر لیا۔ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص حکم کے انتظار میں صحابہ تھے۔ جیسے حکم ہوا، چاروں طرف سے مسلمانوں کی 10,000 کی فوج ٹکڑیوں میں حرم کی سرزمین پر داخل ہو گئی اور چاروں طرف سے مسلمان مکے کے اندر داخلہ لینا شروع ہوتے چلے گئے۔ یہ 10,000 کا لشکر جرار مکے کی وادی میں اترتے ہوئے سمیٹتے ہوئے کعبۃ اللہ کے صحن میں مطاف اور حرم کے حدود میں داخلہ ہو چکا۔ مجال نہ ہو سکی قریش کے کسی سردار کی، کسی فوجی کمانڈر کی کہ وہ آ کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فوج سے مقابلہ کر سکے۔ مکہ فتح ہو چکا تھا۔ کعبۃ اللہ کا طواف کا آغاز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں، طواف کرتے چلے جاتے۔ کعبۃ اللہ کے اطراف میں جتنے 300 سے زائد پتھر رکھے ہوئے تھے، ان مورتیوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گراتے چلے جاتے، یہ آیت پڑھتے چلے جاتے، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، کہ حق مکے کی زمین پر آ چکا ہے اور باطل نیست و نابود ہونے کے لیے، اور باطل کی تقدیر نیست و نابود ہونے کے لیے بنائی گئی ہے۔ مشرکین مکہ اپنے ہتھیار ڈال چکے، مسلمانوں کے حوالے اپنے آپ کو کر چکے۔ اب ان کی تقدیر کا فیصلہ کہ وہ غلام بنائے جائیں گے یا گردنیں کاٹ دی جائیں گی یا ان کا مال غنیمت کے طور پہ لیا جائے گا، یہ سب کچھ فیصلہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں تھا۔ مشرکین مکہ جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے اپنے آپ کو کر دیا، مجال نہ تھی کہ کوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لشکر کا مقابلہ کر سکے۔ وہ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ ان کا مال اب مال غنیمت کے طور پہ لے لیا جائے گا، ان کے مردوں کو قتل کر دیا جائے گا، ان کی عورتوں اور بچوں کو قید بنا لیا جائے گا۔ لیکن بات کچھ اور ہوئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ میں صلاح سے فارغ ہونے کے بعد ان تمام سے کہا کہ تم سب معاف کر دیے گئے ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو معاف کر دیا، جس معافی کا نتیجہ یہ ہوا کہ اسلام کی محبت ان کے سینوں میں داخل ہو گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ان کے سامنے اور ظاہر ہو گئے۔ جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہ خود اپنی زبان سے کہتے تھے، بچپن سے لے کے آج تک ہم نے کبھی دھوکہ کرتے نہیں دیکھا، کبھی ان کی زبان سے جھوٹ نہیں سنا، وہ محبت اور اضافہ ہو گئی۔ لوگ اب یہاں سے اسلام میں داخلہ لینا شروع کیے۔ پورے عرب کے خطے میں امن ہی امن ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری سال 10 ہجری کا آغاز ہوتا ہے۔ آغاز کے کچھ ہی مہینے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا، میں اس سال حج کی روانگی کا ارادہ کرتا ہوں۔ جو کوئی میرے ساتھ حج کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہے وہ اپنے آپ کو میرے اس قافلے میں جمع کر لے۔ 10 ہجری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری سال، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج کے ارادے سے مدینے کی وادی چھوڑ کر مکہ کی طرف کوچ کرے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سامنے کھڑے ہو کر خطبے کا آغاز کرتے ہوئے کہتے ہیں، اے مسلمانوں کی جماعت، میری بات توجہ سے سن لے، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، جاہلیت کی ہر چیز میرے پاؤں تلے رونگ دی گئی ہے۔ جیسے تمہارے قریب ذی الحج کا مہینہ ہے، جیسے تمہارے قریب یہ مکہ کی وادیاں ہے، ویسی عزت ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی تمہیں کرنا چاہیے۔ میں تمہارے درمیان میں 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک ہے اللہ عز و جل کی کتاب اور دوسری ہے میری سنتیں۔ اگر تم ان 2 چیزوں کو مضبوطی سے تھام لو، دنیا کی کوئی طاقت تمہیں گمراہ نہیں کر سکتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرماتے چلے جاتے، مسلمانوں کے دلوں سے دشمنی کو نکال کر، حسد کو نکال کر محبت سینوں میں بھرنے کی کوشش کرتے۔ وہ آیت جس کا انتظار تھا، رسالت کا مقصد تکمیل ہو چکا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ اليوم، آج وہ دن ہے جس دن آپ کا دین مکمل کر دیا گیا ہے، اللہ کی طرف سے تمام نعمتیں آپ پر پوری کر دی گئی ہے، اور اللہ
اللہ کے قریب آخرت میں جب تم پہنچو گے ہر ایک سے اللہ عز و جل دین کی شکل میں صرف اسلام کو تسلیم کرنے والا ہے۔ مکے میں اسلامی قوانین کا جائزہ لیے، مدینے میں اسلامی کنٹرول، یمن سے لے کے روم تک، ملک شام تک مسلمان فتح کر چکے تھے، اسلامی قانون ہو چکا تھا۔ 10 ہجری کا اختتام ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی وادی کو پہنچ کے زندگی کے آخری مہینے گزارنے کے لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سر کی شدت اتنی بڑھتی جاتی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر غشی طاری ہونا شروع ہوتی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر بے ہوش ہو کر گر جاتے کہ اذان کا وقت ہو گیا، بلال نے اذان دے دی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں جانے کے لیے اٹھنے چاہتے کہ طبیعت اتنی بگڑ دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہو کر زمین پر گر جاتے، آپ کے اوپر ٹھنڈا پانی ڈالا جاتا، آپ اٹھنے جاتے لیکن دوبارہ بے ہوش ہو کر زمین پر گر جاتے۔ ہوش آتا تو پوچھتے کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی؟ ازواج محترمات کہتے نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پڑھی۔ آپ کے اوپر ٹھنڈا پانی ڈالا تھا، آپ تیسری بار اٹھنے جاتے، جب جسم میں تکلیف محسوس ہوئی تو آپ نے گھر کا پردہ ہٹا کر اشارہ دے دیا اور ابو بکر صدیق سے کہا کہ ابو بکر امامت کا مصلی تم سنبھالو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جی بھر کے اپنے اصحاب کو دیکھا، جب صحابہ کو دیکھ رہے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دیکھتے ہوئے مسکرا دیے۔ شاید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کی وہ بدر کی قربانیاں یاد آ گئی، وعد کی وادی میں حمزہ کا کلیجہ چیرنا یاد آ گیا، ان کے گھر سے نکالے جانے کے ہجرت کے سفر یاد آ گئے، تبوک کا منظر یاد آیا، احزاب کا منظر یاد آیا، جہاں صحابہ اپنی بھوک مٹانے کے لیے اپنے پیٹوں پر پتھر بن لیتے تھے۔ ان کی اطاعت کا جذبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، وہ کہتے نماز کو قائم رکھو، صلاح ادا کی۔ یہ زندگی کی آخری صلاح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی، اب اس کے بعد کوئی دوسری صلاح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر فرض ہی نہیں ہوئی۔ آپ نے انگشت شہادت آسمان کی طرف کی، آپ نے اپنی آنکھوں کو اپنے گھر کی چھت کی طرف کیا، اپنے ہونٹوں کو ہلاتے چلے جاتے۔ ماں عائشہ رضی اللہ عنہا کو یہ فکر تھی یہ ہونٹ جو ہل رہے ہیں ان سے جو آخری نصیحت ملے وہ امت تک پہنچا دوں، آپ اپنی کانوں کو قریب لے جاتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے نمازوں کی حفاظت کرو، نمازوں کی حفاظت کرو، اپنے ماں تحت جو غلام ہیں، جو تمہارے لوگ ہیں، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ فجر کی نماز کے بعد کا وقت ہے، مسواک کر کے منہ میں تازگی کی سانسیں ہیں۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہاتھ کو اوپر کیا، وہ لمحہ آ گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح لے لی گئی، آپ نے ہاتھ کو نیچے چھوڑ دیا۔ جیسے ہاتھ نیچے آیا، میں عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہم سمجھ گئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات عمل میں آ چکی۔ وفات کی خبر گھر والوں میں پہنچی، صدمے سے آنسو نکل آئے، صحابہ کرام میں اطلاع گئی، صحابہ کرام کا ہوش اڑ گیا۔ عمر بن خطاب اور رضی اللہ عنہ نے اپنی تلوار کو نکال کر کہا میرے نبی دنیا سے نہیں گئے، کوئی کہہ دے کہ میرے نبی چلے گئے اس کی گردن کو تن سے جدا کر دوں۔ ابو بکر صدیق اور رضی اللہ عنہ کو اطلاع ملی، آپ اپنی سواری پر سوار ہو کر آئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم میں اتھر پر چادر ڈال دی گئی تھی، اس چادر کو ہٹاتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے کو بوسہ دیتے اور چہرہ دیکھ کر کہتے اللہ نے جو ایک وفات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تقدیر میں لکھ دی تھی وہ موت آ چکی، اب کوئی دوسری موت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آنے والی نہیں۔